अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल चाल है बहन भाइयों, ठीक हो? दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक आप सब की तरफ खैर और खैरियत का वक़्त गुजारे। आमीन सुम्मा आमीन। तो आप लोग भी दुआएं किया कीजिए, क्योंकि दुआओं से बदलती हैं तकदीरें। तो वो तकदीरें बदलती हमने देखी हैं। तो चलो करते हैं वीडियो का आगाज़। तो वीडियो का आगाज़ करने से पहले, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल का बटन दबाएं। तो शेयर लाजमी किया करें, क्योंकि मैं हर बार आप लोगों से सिर्फ एक ही इल्तिजा करता हूँ कि शेयर लाजमी किया करें। क्योंकि अगर आपकी तरफ से कोई अच्छी वीडियो या अच्छी कहावत या कोई अच्छी नसीहत दूसरे बहन भाई की तरफ जाती है और वो उस बात पे करता है अमल, तो मैं समझता हूँ कि आपके लिए ये नेकी का एक बहुत बड़ा अजर बन जाता है। जी हाँ। तो बात कर रहे हैं आज हलाली और हरामी की। असर की नमाज के बाद हजूर करीम अपने हुजरे में सहाबियों के साथ बैठकर गुफ्तगू फरमाया करते थे, पूछा करते थे सारे दिन की बातें कि क्या हुआ, किसका दिन कैसा गुजरा। तो सहाबी बड़े पुरजोश नज़र आते थे, आप सरकार की सोबत में बैठकर बातें करते थे। तो हुजरे में बैठा करते थे आप, तो वहाँ पर एक बच्चा खेल रहा था। तो जब असर का टाइम ढलने लगा और मगरिब करीब आने लगी, तो आप सरकार ने कहा उस बच्चे से कि बेटा, अंधेरा होने वाला है, जाओ घर चले जाओ। तो उस बच्चे ने सुनी अनसुनी कर दी। कुछ देर के बाद फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बच्चे से कहा कि बच्चा घर जाओ, शाम हो गई है। लेकिन वो बच्चा तो ऐसे था जैसे किसी की बात सुन ही नहीं रहा है। तो तीसरी बार जब आप सरकार ने उस बच्चे से कहा कि ए हरामी, सुनता नहीं, चल घर जा, अंधेरा होने वाला है। तो उस बच्चे ने जब ये लफ्ज़ सुने तो वो रोने लगा और घर चला गया रोता हुआ। तो जितने सहाबी बैठे थे वो भी बड़े हैरान और परेशान हो गए कि आप सरकार तो बड़े नरम लहजे में हर किसी से बात करते हैं, आज ये ऐसा लफ्ज़। तो जो बच्चा था वो जब रोता हुआ घर गया तो उसकी जो माँ थी वो रात के खाने का इंतज़ाम कर रही थी, खाना बना रही थी। लकड़ियों वाला चूल्हा था, वहाँ बैठी हुई है वो। तो जब बच्चे को रोता हुआ देखा तो कहने लगी क्या हुआ। तो उस बच्चे ने कहा कि माँ, सबसे पहले तो मुझे ये बताओ कि हजूर करीम, हमारे प्यारे नबी, क्या वह सच्चे हैं या झूठे हैं। तो उस खातून ने कहा तौबा इस्तगफार, वो तो सच्चे हैं बेटा, लेकिन तुम ऐसा क्यों पूछ रहे हो। तो उस बच्चे ने कहा कि मैं खेल रहा था, तो नबी करीम ने मुझे कहा कि ए हरामी, घर चले जाओ। जब उस औरत ने ये लफ्ज़ सुने तो कहने लगी नहीं, तुम्हें मुगालता लगा है, तुमने गलत सुना है, वो ऐसा नहीं कह रहे, ऐसा कह नहीं सकते। कहा है हाँ, मुझे कहा है। और कई सहाबी बैठे थे वहां पर, सबके सामने कहा। औरत बड़ी हैरान परेशान, अपने शौहर के आने का इंतज़ार भी नहीं किया, बुर्का पहना, बच्चे का हाथ पकड़ा
اور سیدھی مسجد نبوی پہنچ گئی۔ جب آپ سرکار نے دیکھا کہ ایک خاتون آ رہی، حجرے میں اندر آ گئی، اور وہی بچہ جس کو بھیجا تھا وہ اپنی ماں کی انگلی پکڑ کے آ رہا ہے، تو قریب آئی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، بتاؤ بی بی کیا بات ہے؟ تو کہنے لگی سرکار آپ نے اس بچے کو نہ جانے کیا کہہ دیا ہے کہ یہ بچہ اسی وقت سے رو رہا ہے۔ تو آپ سرکار نے کہا میں نے کوئی غلط تو نہیں کہا ہے، میں نے جو کہا ہے وہ ٹھیک کہا ہے۔ کہنے لگی سرکار یہ بچہ کہہ رہا ہے کہ آپ نے اس کو حرامی بولا ہے۔ کہا بالکل میں نے کہا ہے۔ تو وہ کہنے لگی اے اللہ کے پیارے نبی، یہ بچہ کیسے حرامی ہو سکتا ہے؟ میں نے تو زندگی میں کبھی کسی غیر محرم کی شکل بھی نہیں دیکھی۔ میں تو ایسی عورت ہی نہیں، میں تو اپنے شوہر کے علاوہ کبھی کسی کے گھر بھی نہیں گئی۔ آج زندگی میں پہلا واقعہ کہ میں یہاں پر آئی، تو پھر یہ حرامی کیسی ہوگی؟ تو آپ سرکار نے صحابیوں کی طرف منہ کیا جو بیٹھے تھے پہلے سے ہی پریشان، تو کہنے لگے آپ سرکار کہ دنیا والوں سن لو، یہ ضروری نہیں ہے کہ عورت ہی کوئی غلط کرے تو بچہ حرام کا پیدا ہوتا ہے۔ بولا بی بی آج سے 10 سال پہلے، آج سے 10 سال پہلے کی وہ طوفانی رات یاد ہے جس دن رات گئے تیرا شوہر گھر آیا اور گھر کے اندر لکڑیاں نہیں تھی، اس لیے تم نے کھانا نہیں بنایا تھا اور بہت بارش ہو رہی تھی؟ اس عورت نے دیکھا، کہا ہاں سرکار اس وقت ہماری نوی نوی شادی ہوئی تھی، واقعی ایسی ایک رات تھی جو بہت بھیانک، بہت طوفانی تھی، سب کچھ تھا گھر میں لیکن لکڑی نہیں تھی۔ بولا پھر میرا شوہر آیا، میں نے اس کو لکڑیوں کو کہا، وہ اسی وقت گیا اور تھوڑی دیر کے بعد لکڑیاں لے کر واپس آ گیا تھا۔ تو آپ سرکار نے فرمایا کہ بی بی وہ جو اس رات لکڑیاں لے کر تیرا شوہر آیا تھا نا، وہ خرید کر نہیں لے کر آیا، وہ لکڑیاں کسی کی اٹھا کر لے کر آیا تھا۔ تو اس عورت نے کہا ٹھیک ہے لایا ہوگا، لیکن ان لکڑیوں کا میرے اس بیٹے سے کیا تعلق ہے؟ آپ سرکار نے کہا بتاتا ہوں، اتنا تو علم ہے نا تمہیں کہ اگر کسی کے بغیر پوچھے کسی کی کوئی چیز اٹھا لی جائے اور پھر اس کو بتایا نہ جائے تو وہ چوری میں شامل ہو جاتی ہے۔ تو چوری کی جو چیز ہوتی ہے وہ حلال کی ہوتی ہے یا حرام کی؟ عورت نے کہا کہ وہ حرام کی ہوتی ہے۔ تو آپ سرکار نے کہا کہ اس حرام کی لکڑیوں کی آگ تم نے جلائی؟ جی جلایا۔ بولے پھر وہ جو آگ جلی وہ آگ حلال کی تھی یا حرام کی؟ اس عورت نے کہا حرام کی۔ کہا اس کے اوپر تم نے کھانا بنایا؟ جی بنایا۔ آپ نے فرمایا پھر وہ کھانا حلال کا ہوا یا حرام کا؟ تو کہا سرکار وہ کھانا بے شک حرام کا تھا، لیکن اس کھانے کا اس بچے سے کیا تعلق ہے؟ آپ سرکار نے کہا ہے بی بی میں وہیں جا رہا ہوں، کیا وہ کھانا تم دونوں میاں بیوی نے کھایا؟
बोले जी खाया। तो बोला वो खाना हराम खाया है ना तुम दोनों ने? बोली जी सरकार। तो बोले फिर उसी रात आप दोनों का मिलाप हुआ, तो वो तुखम जो बना वो हलाल का था या हराम का? तो औरत खामोश हो गई। सहाबियों से पूछा, और उन्होंने कहा सरकार वो तो हराम का हो गया। तो बीबी से कहा बताओ फिर, क्या ये वही बेटा है? औरत खामोश, कहने लगी हाँ ये वही बेटा है। तो आप सरकार ने फरमाया तो फिर अब तू बता कि तेरा बेटा हलाल या हराम है? वह कहने लगी सरकार ये हराम ही। तो बोला फिर इसको ले जाओ। तो ज़रूरी नहीं होता कि औरत ही कोई गलत काम करे, मर्द के लुक्मे से भी उसकी औलाद हराम हो जाती है। मैं समझता हूं कि बहुत सारे लोगों को इस बात का इल्म है, लेकिन इसके बावजूद भी वो इस बात को नज़रअंदाज कर देते। जब उनके सामने पैसा या कोई ऐसी चीज़ आती है तो ये तौर तरीके, ये कौल, ये करार, ये वादे, ये कुछ भी याद नहीं रहता। लिहाजा खुदा के लिए अपना, अपने बच्चों का, आसपास के तमाम लोगों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। दुआओं में मुझे याद रखना। मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर करना, सब्सक्राइब करना मत भूलना। कमेंट्स में मुझे बताना कि ये वीडियो कैसी थी। खुदा हाफिज़।